आज हकीकी शागिर्द की खूबियां, the qualities of our true disciples। हकीकी शागिर्द की खूबियां, क्योंकि हकीकी शागिर्द वो है जिसके अंदर उस्ताद की झलक नजर आए, खुदा की उस उस्ताद की खूबियां नजर आए, और हम सब यीशु मसीह के शागिर्द हैं। आज के दौर के शागिर्द, डिसाइपल्स ऑफ क्राइस्ट हम हैं, और हमारे अंदर ये खूबियां होनी चाहिए। सबसे पहले जो एक शागिर्द के अंदर खूबी हो वो है वो उस्ताद के करीब रहता हो। मरकस की अंजील के चौथे बाब की 33वीं और 34वीं आयत मुकद्दसा, उस्ताद के करीब रहना। अगर हम बाइबल मुकद्दस को बगौर पढ़े तो लिखा है, लेकिन खलवत में अपने खास शागिर्दों से सब बातों के मायने बयान करता था। जब आप उस्ताद के करीब होंगे, उस्ताद की कुर्बत आपकी जिंदगियों को इंस्पायर करेगी, क्योंकि उस्ताद के करीब जब आप नहीं आएंगे तो आप कुछ नहीं सीख सकते। क्योंकि अगर हम कहें कि यहां पर उस्ताद तालीम दे रहे हैं और हम घर बैठे रहे, तो आज सिखलाई है, जो आज हमने कलाम सीखा है, क्या जो डिसाइपल नहीं आए उन कलाम को सीखा है क्योंकि वो करीब ही नहीं आए, वो तो अपने घरों में या अपने कामों में रुझे हुए हैं। लेकिन आप यीशु मसीह के डिसाइपल्स को देखें कि आपको जहां यीशु नजर आएगा वहां पर उसके शागिर्द भी नजर आएंगे। पास्टर इमरान ने सर्वे में बता दिया आपको कि अनाजील में यीशु मसीह और उसके शागिर्द लाजमी हैं, और भी लोगों के रेफरेंस दिए गए, लेकिन जहां पर यीशु मसीह है उसके शागिर्द होंगे। कुछ जगहों पे यीशु मसीह अकेला नजर आता है, वो भी वो उनको कहता है कि तुम फलां जगह जाओ, मैं अभी आता हूं। वो कहता तुम यही जरा ठहरो, वो आके टीले बार कर दो, फिर दुआ करता है। यानी शागिर्द उसके साथ हैं। सलीब के नीचे भी आपको शागिर्द नजर आएगा, इसीलिए तो मोहब्बत का शागिर्द कहलाता है, वो दिलेर शागिर्द कहलाता है। और उसकी दिलेरी यह है कि वो पितमस के जजीरे में भी इतनी ज्यादा उम्र के बायस उसके अंदर तड़प है, भूख है, प्यास है, और उसे वो अजीब मुकाशफे मिलते हैं जो शायद पतरस को भी ना, शायद मत्ती को भी ना, शायद बर्तलमाई को भी ना, शायद यकूब को भी ना, सिर्फ यूहन्ना। उसने वो जलाली मंजर देखा जो आसमान पर है, उसने वो खूबसूरत तख्त देखा, फरिश्तेगान देखे, जलाल ही जलाल देखा, क्योंकि वो शुरू से कुर्बत में रहना पसंद करता था। और आप देखिए एक जगह तो पतरस उससे रिक्वेस्ट करता है कि इससे पूछ जरा मसीह से कि किसकी बाबत बात करता है। जब यीशु मसीह ने कहा कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा, तो पतरस ने यूहन्ना से रिक्वेस्ट की कि खुदा यीशु से पूछ, क्योंकि पतरस जानता था कि यीशु मसीह इसकी ज्यादा। तो कुर्बत की बात है, जितना ज्यादा आप उस्ताद के करीब रहेंगे आपको बरकत मिलेगी, क्योंकि जो कुर्बतें हैं वो मोहब्बतों का इजहार है। कुर्बत जरूरी है, और ये तो ऐसा रबी था, रबी है, रबी रहेगा, जिसकी कुर्बत में हर एक शख्स आना पसंद है, जिसको छूने से शिफा, जिसके कहने से शिफा, जिसके देखने से शिफा, जिसके अंदर से कुव्वत निकले, जिसके शागिर्दों के पटकों और सायों से शिफा मिले। तो अगर पतरस और शागिर्दों की यीशु मसीह के साथ कुर्बत थी, तो उनको जब उन्होंने भेजा, तो जब वो भेजे गए तो बदबूएं उनके ताबे हो गई, उनके साय से लोग शिफा पाते थे, उनके पटकों से लोग शिफा पाते थे। वजह थी कुर्बत। दूसरी खूबी जो है एक हकीकी मसीह में होनी चाहिए, उस्ताद की पैरवी करता हो। ये नहीं उस्ताद ने जो कहा उसको ना मानता हो,
آپ دیکھیں یسوع مسیح نے 2 شاگردوں کو بھیجا کہ فلاں شہر میں داخل ہوتے تمہیں ایک شخص ملے گا جس نے گھڑا اٹھایا ہو. شاگرد گئے کہ نہیں؟ یسوع مسیح نے شاگردوں کو بھیجا کہ تم جاؤ فلاں جگہ اور گدھی کا بچہ تمہیں ملے گا، گدھی ملے گی، کھول لانا. گئے کہ نہیں گئے؟ یعنی یسوع مسیح نے شاگردوں کو جو ڈائریکشن دی اس ڈائریکشن پر گئے. اور اگر ہم استاد کی پیروی نہ کریں تو پھر ہم خطا کھائیں، نقصان کھائیں. پرانے عہد نامہ میں ایک شخص ہمیں ملتا ہے، خدا کا بڑا قریبی نبی ہے، اس کا نام ہے یونا. اس نے خدا کی پیروی کو ریجیکٹ کیا. خدا نے جو اسے سمت بتائی تھی اس سمت کو اس نے چھوڑا. خدا نے کہا کہ کہاں پر جا؟ نینوا شہر میں اس کے خلاف منادی کر. بجائے یہ کہ وہ نینوا شہر جو بلندی پر ہے اس کی طرف جائے، یونا نے ترسیس کی طرف بھاگنا شروع. ایٹماسفیئر میں کلیئر نظر آتا ہے، لیکن جب سمندر کے درمیان میں جہاز پہنچا تو خدا نے پھر جواب دیا. اس نے اس کی پیروی کو ترک کیا. کتنی مصیبتوں پریشانیوں کو اٹھا کر جانا، پھر بھی اسے وہی تھا. تو اس کا مطلب ہمیں صرف اپنے خدا کی، اپنے استاد کی پیروی کرنی ہے. یسوع مسیح کی جب ہم پیروی کرتے ہیں تو پھر برکت پاتے ہیں، سربلندی ملتی ہے، سرفرازی ملتی ہے. یسوع مسیح کے پاس ایک شرع کا عالم نوجوان شخص آتا ہے اور کہتا ہے، اے نیک استاد، میں کون سی نیکی کروں کہ ہمیشہ کی زندگی. یسوع مسیح کی اس کے ساتھ گفتگو دیکھے، اس کی صلاح کاری دیکھے جو اس شخص کی کر رہا ہے. اس یسوع نے کہا، اگر تو ہمیشہ کی زندگی چاہتا ہے تو حکموں پر عمل کر. وہ اپنے آپ کو راست باز جتاتے ہوئے کہتا ہے، لڑکپن سے، بچپن سے میں نے حکام پر عمل کرتا آیا ہوں، اب مجھ میں کون سی چیز کی کمی ہے. یسوع مسیح نے کہا، اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو اپنا سارا مال صبح بیچ، غریبوں کو دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا اور میرے پیچھے ہو لے. یعنی میری پیروی کر. لیکن وہ دولت مند تھا، اس کی پیروی پر فوکس نہیں اس نے کیا. وہ تو اپنے اندر پہلے یہ گھمنڈ سما چکا اس کا کہ میں تو یہ سب کچھ لڑکپن سے کرتا آیا ہوں، اب مجھ میں کمی کوئی نہیں ہے. کسی نے کمی بتا دی. اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے، کاملیت میں داخل ہونا چاہتا ہے، تو جو تیرا مال صبح میں بیچ ڈال، غریبوں کو دے اور تجھے خزانہ ملے گا آسمان پر. اس نے اس پیروی کو ریجیکٹ کیا. پرانے عہد نامہ میں الیشا کے نوکر حجازی نے کلام کی پیروی نہیں کی، اپنے استاد کی پیروی نہیں کی. اس نے نعمان کوڑی سے تحائف لے لیے اور واپس آیا اور اپنے آپ کو مکاری کی روح میں دکھاتا ہے کہ جیسے میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. الیشا نے کہا، تو کہاں گیا تھا؟ میں تو یہیں ہوں. الیشا نے کہا، کیا جب تو نعمان کوڑی سے لے رہا تھا میرا دل تیرے اندر نہیں تھا؟ یعنی اس نے پیروی نہیں کی. اس کے اندر انسبمشن اسپرٹ، بغاوت کی روح آ گئی. اور ایلیا کا مسا الیشا نے لے لیا، لیکن الیشا کا مسا حجازی اس کا شاگرد نہ لے سکا کیونکہ اس نے پیروی نہیں کی. بلکہ اس نے کیا لے لیا؟ نعمان کوڑی کا کوٹ. اس لیے جب ہم مسیح کی پیروی کریں گے شاگرد ہوتے ہوئے تو ہم استاد کے برکت کو آگے ڈلیور کرنے والے ہوں گے. اس لیے مجھے اور آپ کو اس خوبی کو اپنے اندر لینا ہے کہ ہم مسیح کی پیروی کرنے والے ہوں. حوالہ جات آپ لکھ سکتے ہیں. جو پہلی خوبی ہے استاد کے قریب ہونے کی، مرکز 4:33-34، استاد کی پیروی کرنا. متی کی انجیل 19:21 آیت، یوحنا کی انجیل 8:12 آیت، 10:27 آیت. یسوع نے پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا، دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا
बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। यूहन्ना 8:12। मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूं और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। यूहन्ना 10:27। तीसरी खूबी है उस्ताद से सीखता है, यानी शागिर्द के अंदर सीखने की रूह होनी चाहिए। और अगर आपको याद हो, मैंने आपको यशायाह के हवाले से बयान किया कि उसने मुझे शागिर्द की सी जुबान बख्शी ताकि मैं कलाम के वसीला से ये जान सकूं कि किस तरह थके मांदे की मदद कर सकूं। यशायाह 50:4 कि आप जब अपने उस्ताद की पैरवी करते हैं, अपने उस्ताद से सीखते हैं, तो वो कलाम आपको बनाता है, संवारता है, निखारता है। इसलिए बाज यहूदी उलमा फिक्रमंद थे कि ये जो यीशु मसीह के शागिर्द हैं, वो कहते हैं ये तो अनपढ़ हैं, इनमें ऐसी लियाकत, इतनी समझ, इतनी बूझ कैसे आ गई। लेकिन उन्होंने 3.5 साल यीशु मसीह के साथ गुजारे थे। यीशु मसीह जो सुनाता था वो सीखते थे, और जो नहीं समझ आती थी वो खलवत में पूछते थे। और इसकी दलील हमें मिलती है कि जब उसने बीज बोने वाले की तमसील सुनाई, उन्हें समझ न आई, खलवत में आकर उन्होंने पूछा और यीशु मसीह ने बड़ी तरतीब से उन्हें फिर सारी बातें बताना शुरू की। इसलिए हमें उस्ताद से सीखने की जरूरत है। चौथी खूबी है उस्ताद की बातें तवज्जो से सुनना। उस्ताद की बातें तवज्जो से सुनना। अगर हम तवज्जो से नहीं सुनेंगे उस्ताद की बातें, क्योंकि उस्ताद कई दफा ऐसे गुर की बातें बताते हैं गुफ्तगू करते करते ही, अगर हम तवज्जो नहीं रखेंगे तो वो बातें स्किप होती चली जाएंगी। मुझे आज भी याद है 97 का ईयर था, रात 10:30 हो चुके थे और कलाम सीख रहे थे। खुदा के खादम थे, उन्हें भाई अल्लाह दिता के नाम से जाना जाता था। तो वो कलाम की बातें सुनाते सुनाते मुझे कहते हैं कि भाई अफजल, अगर आप बियाबान में हो, सफर कर रहे हो और आपको भूख लगी हो और कोई सोर्स ना हो, लेकिन अचानक एक दरख्त आ जाए और उसके ऊपर शहद की मक्खियों ने शहद डाला हो, तो आप क्या करेंगे? मैंने सिंपल से उसके जवाब दिया कि भाई जी, चाहे मक्खियां लड़न, मक्खियां नूं छेड़ांगे, शहद खावांगे, क्योंकि सोर्स ही होवे। तो उस बंदे ने हंसकर जवाब दिया, जबरदस्त जवाब आपने दिया। तो कहता है ये जो खुदा के खादम हैं, ये शहद की मक्खियां हैं, इनको छेड़ेंगे तो इनके अंदर से शहद निकलेगा। छेड़ने से मुराद सवाल करेंगे। उसने मुझे एक और बात भी कही, कहते हमने अपने बुजुर्गों से सीखा कि पानी पियो कौन के ते गुरु पढ़ो। उस गुरु से मैंने इतनी गुरु वाली बातें सीखी। कुर्सी पे बैठ उनके कदमों में बैठ, जैसे यीशु मसीह के शागिर्द उसके कदमों में बैठ, तो शायद वो बहुत सारी बरकत उन जैसे खादमों से सीखे हुए कलाम से आज मैं सुना रहा हूँ। थियोलॉजिकल तालीमात तो बाद में मैंने, जब हमने डिग्री लेवल को क्रॉस किया, या जब हमने डिप्लोमा ऑफ थियोलॉजी सीखी, बैचलर ऑफ थियोलॉजी सीखी, मास्टर ऑफ थियोलॉजी सीखी, मास्टर ऑफ बिलीफ। लेकिन गुर की बातें उस्तादों से सीखी, उन्होंने अपने उस्तादों से सीखी होंगी। और जब भी कभी बातों बातों में कोई ऐसी बात आ जाए तो उनको मैं जरूर याद करता हूं, क्योंकि जब आपने उस्ताद के साथ वक्त गुजारा है तो उसकी बातों को तवज्जो से सुनेंगे, तो उन बातों में बहुत सारी चीजें आपको, बड़े मुकाशफात उन्होंने कलाम के जरिए से डिलीवर किए। हमने उनको अपने डायरियों में लिखा, अपने दिल की तख्ती पर लिखा और उनको यूज कर, और तवज्जो से सुनेंगे तो दिल की तख्ती पर लिखा जाएगा। तवज्जो से सुनेंगे तो फिर उसको आप बाद में डिलीवर कर सकते हैं, लेकिन उस्ताद की बातों को तवज्जो से सुनना पड़ेगा। पांचवी खूबी है उस्ताद की तालीम पर कायम रहना।
یسایہ 50:4-5، متی 11:29 اور پہلا پطرس 2:21۔ یسایہ 50:4-5، متی 11:29 ورس، پہلا پطرس 2:21 آئے۔ استاد کی تعلیم پر قائم رہنا، یوحنا 8:31 آئے۔ پس یسوع نے ان یہودیوں سے کہا جتنوں نے اس کا یقین کیا تھا کہ اگر تم میرے کلام پر قائم رہو گے تو حقیقت میں میرے شاگرد ٹھہرو گے۔ یعنی حقیقی شاگرد کے اندر یہ خوبی ہو کہ وہ اس کلام میں قائم رہے۔ اس لیے یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل میں کہا کہ تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ جو مانگو گے وہ تمہیں۔ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، تم ڈالیاں ہو۔ جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے وہ کیا کرتی ہے؟ اللہ۔ جو ڈالی قائم نہیں رہتی وہ کاٹی جاتی ہے، سوکھ جاتی ہے، بے پھل ہے۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا میں نے تمہیں چن لیا ہے، تم نے نہیں چنا، اور پھر میں نے ہی تمہیں مقرر کیا۔ کس بات کے لیے؟ کہ جاؤ اور پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے۔ تو جب آپ قائم رہیں گے تو آپ کی اس قائم رہنے کی قدرت کے باعث پھل بھی نکلے گا اور پھل قائم رہے گا۔ آج اگر ان استادوں کی تعلیم کو ہم نے توجہ سے سنا تھا تو ان کا پھل ہمارے ذریعہ سے قائم ہے اور ہمارے ذریعہ سے آگے ڈلیور ہو کر آگے آپ کے ذریعے سے قائم رہے گا۔ فقط ہم نے اس کی تعلیم میں قائم رہا۔ یہ تو یسوع مسیح نے یہودی جو کنورٹ ہوئے تو ان کو چیلنج دیا کہ جو تعلیم تم مجھ سے سن چکے ہو، سن رہے ہو، اس میں قائم رہو گے تو پھر تم میرے حقیقی شاگرد ٹھہرو گے۔ یوحنا کی انجیل 8:31۔ اور یہی بات خدا نے یشوع سے کہی کہ تو بے دل نہ ہو، حوصلہ کر، مضبوط ہو جا۔ تیرا دھیان رات اور دن کہاں پر ہے؟ میری تعلیم پر، میری شریعت کی باتوں پر، شریعت کی آئین کی کتاب پر۔ نہ اسے دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا، تب تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ اس کا مطلب تم نے میری شریعت میں، میری باتوں میں، میری تعلیم میں قائم رہنا ہے، اور وہ قائم رہا۔ آپ دیکھیں فتوحات ہی فتوحات ملتی گئی۔ یشوع 1:8۔ چھٹی جو خوبی ہے، استاد کی مانند ہو، استاد کی مانند ہو۔ متی 10:28 آیت، یوحنا کی انجیل 14:33-35 آیت، افسیوں 5:1 آیت، پہلا کرنتھیوں 11:1-2 آیت، تیموتھیوس پہلا 3 آیت۔ متی 10:28، یوحنا 14:34-35، افسیوں 5:1، پہلا کرنتھیوں 11:1-2، پہلا تیموتھیوس 3:11۔ شاگرد کے لیے کافی ہے کہ وہ اپنے استاد کی مانند بنے۔ جب تم آپس میں محبت رکھو گے تو اس سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ یعنی اگر پالوس کہتا ہے کہ میری مانند بنو جس طرح میں مسیح کی مانند بنتا جاتا ہوں، اس کا مطلب مسیح کی مانند بننا ضروری ہے۔ اگر ہم اپنے استاد کی مانند نہیں دکھتے، نہیں ہوتے، اس کا رویہ ہمارے اندر نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہمارے اندر شاگردیت کے تقاضے کی کمی ہے، ہمارے اندر شاید میں ہے، ہم نے اپنی خودی کی انکاری نہیں کی۔ اس نے بارہا تعلیم دی، اپنی خودی سے انکار کر اپنی صلیب اٹھا اور میرے پیچھے ہو لے۔ ساتویں خوبی ہے وہ دوسروں کو بھی شاگرد بنانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ اس نے ڈسائپلشپ ڈلیور کی ہے اور ارشاد اعظم دیا ہے کہ جاؤ سب قوموں کو ممبر بناؤ۔
کیا بنانا ہے؟ تو آج کے پاسٹر کیا کر رہے ہیں؟ اسی تو دعا کریں گے تھوڑے گھر آ کے سارے شہر کے ممبرس نہیں بچائیں گے. ممبرس کو شاید دعا کرنی بھی نہ آتی. شاگرد سے شاگرد نکلے گا. بھیڑ سے بھیڑ پیدا ہوتی ہے, شاگرد سے شاگرد نکلے گا. جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور ان کو کے نام سے بخشو اور ان کو یہ تعلیم دو. یعنی کام سارے جو یسوع کہہ رہا ہے وہ کرنے ہیں, کیونکہ استاد سے جو سیکھا ہے اس نے ڈسائپلشپ کریٹ کی, اسے شاگرد بنائے اور پھر ان شاگردوں کو سکھایا, تعلیم دی اور پھر ان کو بھیجا کہ تم نے کیا کرنا ہے, شاگرد اور توبہ کی منادی کرنی اور بپتسمہ دینا ہے اور روح القدس کے لیے دعا میں ٹھہرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ کوئی زیتون پر سے پترس سب کو لے کر فوراً آیا. چلے فرشتوں نے بھی میسج دے دیا, یسوع مسیح بھی بائے بائے ٹائی ٹائی کر کے چلا گیا. اب اس نے جو روح القدس بیچنا ہے, دوسرا مددگار, اس نے کہا کہ جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہ ملے کہاں پر ٹھہرنا؟ یروشلم میں. فقیوں فریسیوں کو نہیں کہا, اس نے شاگردوں کو کہا. اور وہ شاگردوں کی جماعت کتنے لوگ تھے؟ 120. اس میں بہت ساری خواتین بھی تھی, مقدسہ مریم بھی تھی. انہوں نے ایک قسم کی پیروی کی, کلام میں قائم رہے اور یسوع مسیح نے ان کو کیوں ٹھہرایا؟ وہ فارمولہ سکھانے کے لیے کہ میں نے تمہیں جب کہا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں, لیکن تم نے کیا کرنا ہے؟ شاگرد بنانے ہیں. لیکن شاگرد بنانے کے لیے ان کے پاس اختیار ہونا ضروری ہے. جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس, وہ اختیار, وہ قوت کا لباس, وہ روح القدس کی رہنمائی جب انہیں ملی تو پھر وہاں سے وہ نکل گئے. یروشلم اور پھر یہودیہ, پھر سامریا, پھر زمین کی انتہا تک پھیلے. اور آج ہم ڈسائپلز آف کرائسٹ ہیں. اس کلام کی وسیلہ سے جو اباؤ جداد جو شاگرد تھے ان کے وسیلہ سے یہ پہنچا. تو ہم نے دوسروں کو شاگرد بنانا ہے, یعنی اپنا شاگرد نہیں. ہم سب یسوع مسیح کے شاگرد ہیں اور ہم سب اس کی شاگردیت کے تقاضوں کو سیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح کے شاگرد کا تقاضا کیا ہے. شاید اگر میں کسی کو شاگرد بناؤں تو میرا تقاضا ہو کہ وہ میرا بیگ اٹھا کر چلے. ٹھیک ہے, اگر میرے پاس گاڑی ہے تو وہ گاڑی کا دروازہ کھولے. اگر موٹر بائک ہے تو وہ چابی لگا کے لاک کھولے. شاید میرے ہاتھ کھلنے ہیں, ہاں تو میں گیا ہوں لیکن دوبارہ نہیں کھول سکتا. تو وہ ایک عزت کی بات اور ہے. لیکن اگر ہم فوکس یہ کریں کہ ہمارے ساتھ کچھ 4-5 شاگرد ہوں تو پھر مجمع میں ساتھ اور وہ نابا کرنے کتوں کو ہاتھ لگائیں تو پھر ہی میں استاد. یا اگر میں تصویر ہی لگاؤں کہ میں فلاں کا شاگرد ہوں تو پھر ہی میں مانا جاؤں گا کہ میں بڑا اچھا سکھانے والا ہوں. میرے پاس میرے استادوں کی تصویر نہیں, یعنی ساتھ کھڑے ہو. جو میرے انیشل اسٹیج کے استاد جن کا میں نے ذکر کیا, اس کے بعد جو میرے ماموں سسر تھے پاسٹر سجاد اختر جو پورے KPK میں تبلیغ کر کے گئے, جن کو 90 راگوں پہ عبور حاصل تھا, ورشپ بڑی زبردست کرتے تھے. اس کے بعد جو جن کے دور میں جوان ہوا, یعنی تعلیم میں جوان ہوا, پادری جوید مسیح, وہ بھی خدا نے چھوڑ گئے. کٹھی تصویر شاید نہ ملے, لیکن انہوں نے نہ تو مجھے اپنا بیگ اٹھانے دیا. انہوں نے کہا بھائی یہ ہمارا بوجھ ہے, اگر میں اپنا بوجھ اپنا ہتھیار خود نہیں اٹھا سکتا تو پھر آگے سکھاؤں گا. یعنی ریالٹی سیکھنی چاہیے. استاد کے بیگ اٹھانے سے آپ استاد کی مانند نہیں بن سکتے. استاد جو سکھا رہا ہے اس پر توجہ دیں, استاد کا جو کردار ہے اس پر توجہ دیں. استاد کی مانند بنے تو پھر آپ کے اندر استاد کی جھلک ضرور نظر آئے گی, لیکن ہم نے استاد کو کاپی نہیں کرنا. سپوز اگر میں یہاں پر بول رہا ہوں تو لوگ کہ یہ تو پادری جوید صاحب بول, پادری جوید صاحب کی جھلک ضرور نظر آئے گی, لیکن میرا اپنا انداز ہے, میرا اپنا ایک سٹائل ہے, کیونکہ خدا کی طرف سے جو برکت مجھے ملی ہے. میں اگر کاپی کرتا رہوں گا تو پھر کاپی ہوتی ہے, ریجنل. کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں
कि नौजवान आजकल वर्शिप सीख रहे हैं वर्शिप स्कूल में जाकर, तो बाहर से ऐसे फील होता है बाजार में ऐसे नहीं होना चाहिए। अपना आपका वोकल है, अपनी आवाज है, आपने अपना आप खुदावन को दिया है, तो आप खुदावन के डिसाइपल्स हैं, तो यीशु मसीह आपको नजर आना चाहिए, ना के पास्टर से नजर आना। आठवां, उस्ताद की मर्जी को पूरा करता हो। उस्ताद की मर्जी को पूरा करता हो। मुकद्दस पतरस ने खुदावन यीशु की मर्जी को पूरा किया। जिंदा होने के बाद उसने पतरस को बुला लिया, ऐ शमौन बरयूना, तू मुझे इनसे ज्यादा अजीज रखता है? वो कहता है खुदावन मैं तुझे अजीज। ये तो इनकार का मजा चख चुका है, वो आंसू बहा चुका था, अपने अंदर वो पशेमान था, लेकिन अब उसे दिलेरी है कि मेरा उस्ताद, मेरा रब्बी, मेरा मुनज्जी जिंदा हो चुका है। हालेलुया। और वो जिंदगी में मुझे दाखिल कर चुका है। जब उसने कहा तो मुझे इनसे ज्यादा अजीज रखता है, तो वो कहता है मेरे मालिक, ऐ रब्बी, मैं तुझे अजीज रखता हूं। यीशु मसीह ने फिर उसे गोल दिया कि मेरे बड़े चिराग। फिर यीशु मसीह कहता है, शमौन बरयूना, तू मुझे कितना अजीज रखता है, तू मुझसे कितनी मोहब्बत रखता है। सगा खुदावन को जानता है। उसने कहा मेरी भेड़ों की गलाबानी कर। फिर यीशु मसीह ने कहा तू मुझे कितना अजीज रखता है। वो दलगीर होता है, खुदावन तू सब कुछ जानता है, तेरे से कोई बात झपी नहीं है, छुपी नहीं है। उसने कहा मेरी भेड़ों को चरा। यानी भेड़ों की निगहबानी करना फर्क है, भेड़ों को चुराना फर्क है। गलाबानी, नगहबानी और बरों को चुराना, ये विजन दे दिया उसने। और आप देखें उसके खतूत को पढ़कर, पाक रूह की कुदरत चरवाहों को हिला देती है कि जो लोग तुम्हारे सुपुर्द किए गए हैं उन पर हुक्म न चलाओ, बल्कि दिली शौक से, खुदा की मर्जी से उनकी क्या करनी है, खिदमत करनी है। आज का खादम हुकूमत चला रहा है, एल्डर साहब उठी बैठे रहना है जब तक मैं न कह रहा है जो लोग तुम्हारे सुपुर्द किए हैं, जो भेड़ें, जो डिसाइपल तुम्हारे जरिए से क्रिएट हुए हैं, उनको दिली शौक से तालीम देनी है, हुक्म नहीं चलाना, रिक्वेस्ट करनी है। और रिक्वेस्ट क्या करता है पौलुस रसूल रोमन्स की कलीसिया को 12वें बाब में, बस है मेरे भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद लाकर तुमसे इल्तमास करता हूं, दरख्वास्त करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और खुदा को पसंदीदा हो, वही तुम्हारी मकबूल बात है। यानी खादम को रिक्वेस्ट करें, रिक्वेस्ट हलीमी शो करते हैं कि इस खादम में हलीमी है। मसीह के मानद बनना है, मसीह में कायम रहना है, तो फिर आर्डर नहीं है। यीशु मसीह हमें सिखाना चाहता है कि हम उसकी मर्जी पर चलें। जब आप डिसाइपलशिप में आ गए तो आपकी मर्जी खत्म, उस्ताद की मर्जी आ गई। खुशखबरी उसकी है, कलाम उसका है, कासद आप उसके हैं, तो फिर मर्जी भेजने वाले की होनी चाहिए, ना कि मैं अपनी मर्जी करता। जब हम अपनी मर्जी करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, अपनी मर्जी की तफसीर करेंगे गड़बड़ हो जाएगी, लोगों पर अपनी ख्वाहिश की तालीम देंगे तो फिर लोग छोड़ते चले जाएंगे, डिसाइपल्स डिसअपीयर हो जाएंगे, डिसाइपल आपको छोड़ जाएंगे। सच्ची तालीम देते हैं फिर छोड़ते हैं तो कोई मसला नहीं। यीशु मसीह को भी छोड़ा नहीं शागिर्दों ने। यीशु मसीह ने कहा मेरा गोश्त फिल हकीकत खाने की चीज है और मेरा खून फिल हकीकत पीने की चीज है, तो उनको ये तालीम नागवार गुजरी। लेकिन जो समझते थे उनको भी यीशु मसीह ने कहा, पतरस ने कहा खुदावन किसके पास जाएं, हमेशा की जिंदगी की बातें तो तुम्हारे पास है। सो मेरे और आपके अंदर ये सारी खूबियां नजर आनी चाहिए। ये तकाजा करता है डिसाइपलशिप, शागिर्दियत, मेरे और आपके अंदर, मेरे और आपके नबी उस्ताद यीशु मसीह की खूबियां होनी चाहिए। खुदा मुझे और आपको फजल दे कि हम हकीकी शागिर्द की तरह
अपने अंदर ये खूबियां रखते हुए अपनी जिंदगी से ये खूबियां जाहिर करें और हम इस जिंदगी को स्पेंड मैच ना करें बल्कि हमारी जिंदगी डेडिकेट हो जाए। हमने अपनी जिंदगी दे दी है, उसने हमें चुन लिया है, उसने हमें मुकर्रर कर दिया है ताकि मेरा फल नजर आए, मेरा किरदार यीशु मसीह को जाहिर करे, लोग मेरे ऊपर उंगली ना उठा सकें कि ये शागिर्द जो है ये यीशु की मानद नहीं है, ये कलाम पर तवज्जो नहीं करने वाला, ये सीखने वाला नहीं है, ये पैरवी करने वाला नहीं है, ये दगाबाज शागिर्द है। मेरे और आपके अंदर एप्रिसिएशन के लफ्ज आने चाहिए खुदा की तरफ से, शाबाश एक्शन होकर तो थोड़े में जानने जा रहा, मैं तुझे बहुत कम बता। खुदा मुझे और आपको फजल दे कि हम हकीकी शागिर्द की तरह अपने अंदर ये सारी खूबियां रखें और दुनिया में एक अच्छा इम्पैक्ट छोड़े कि लोग वाकई जाने कि हम यीशु मसीह के शागिर्द हैं। क्योंकि यीशु मसीह ने कहा जब तुम मेरी तालीम में कायम रहोगे तो इससे लोग जानेंगे कि तुम मेरे हकीकी शागिर्द हो। मैं अपने कदमों पर खड़े हो। तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।